वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास, साबिक़ मुशीर दाखिला शहजाद अकबर और ज़ियाउल मुस्तफ़ा का नाम ECL में शामिल करने की मंजूरी दे दी गई। काबीना ने 35 अद्वियात की कीमतों में इजाफे की समरी मुस्तरद कर दी। वज़ारत मौसमियाती तब्दीली की तफसीली ब्रीफिंग। काबीना का जंगी बुनियादों पर रेन हार्वेस्टिंग की मनसूबाबंदी पर जोर। शेर रहमान की सरबराही में काबीना कमेटी तश्कील की मंजूरी दे दी गई। डॉलर नीचे आ रहा है और ये पेट्रोल जो फिर ऊपर बढ़ाई जा रहे हैं, ये तो आवाम बस पता नहीं किस तरह बेचारी गुजारा कर रही है, अदरवाइज कोई हालात तो नहीं है ना। तो अच्छाई दी उम्मीद नहीं है। ਇਹ ਨੂਨ ਲੀਗ ਆ ਜਾਵੇ, PTI ਆ ਜਾਵੇ, ਇਹ ਸਭ ਇੱਕ ਹੀ ਨੇ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਇਕਤਦਾਰ ਤੇ ਸੰਭਾਲਦੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮਕਸਦ ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਬਸ ਆ ਕੇ ਮੁਲਕ ਨੂੰ ਲੁੱਟਣਾ है। महंगाई तो उन्होंने इतनी ज़्यादा कर दी है, पेट्रोल बढ़ाने से या घर का चूल्हा जलाने से आवाम को किसी किस्म की कोई रिलीफ नहीं मिल रही। आलमी मंडी में पेट्रोल सस्ता होने के बावजूद पेट्रोल महंगा होने पर शहरियों का पारा हाई। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे पर अवाम फट पड़े। महंगाई की चक्की में पिसी अवाम ने हुकूमती इक़दाम को अवाम दुश्मन करार देते हुए मुस्तरद कर दिया। आम शहरी कहते हैं कि खाम तेल और डॉलर की कदर में कमी का रिलीफ क्यों ना दिया गया। दुनिया भर में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी हुई, सिर्फ हमारे मुल्क में ही इजाफा हुआ है। ये ओकरा से आता है, ओकरा से पेट्रोलियम डिवीजन पे जाता है। ओकरा का एक नोट होता है, पेट्रोलियम डिवीजन उसको समरी में कन्वर्ट करता है, समरी फाइनेंस को भेज देता है। फाइनेंस इसमें अगर टैक्स लगाना हो तो लगा देता है, कम करना है तो कम कर देता है। और हमने ना इसमें टैक्स बढ़ाया ना कम किया, हमने इसको प्राइम मिनिस्टर साहब को भेज दिया। प्राइम मिनिस्टर साहब ने वो बड़ी शफकत फरमाई और इसको अप्रूव कर दिया। मैं इस हुकूमत के सारे फैसलों के पीछे खड़ा हुआ हूँ। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ताह इस्माइल कहते हैं कि ये नहीं कहा था कि पेट्रोल की कीमत नहीं बढ़ेगी, कहा था पेट्रोलियम मसनूआत पर टैक्स नहीं लगेगा। साबिक़ हुकूमत ने IMF मुआहिदे से मुंह मोड़ा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने ओगरा की समरी मंजूर की। हुकूमत के तमाम फैसलों के पीछे खड़ा और पाबंद हूँ। ईंधन की कीमतों की समरी ओगरा ने भेजी। IMF समेत कोई भी पैसा देने के लिए तैयार नहीं था। डॉलर को हमने कंट्रोल किया। साबिक़ सदर आसिफ अली जरदारी का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे पर तशवीश का इजहार। बोले कि पीपल्स पार्टी हुकूमत का हिस्सा है, इस तरह के फैसलों में हुकूमत को मुशावरत ज़रूर करनी चाहिए। हम इस हुकूमत में अवाम को रिलीफ देने के लिए आए हैं। अवाम को रिलीफ देना हमारी अव्वलीन तरजीह है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के साथ हैं, उनसे जल्द मुलाकात करूंगा। मुआशी टीम के बारे में बात होगी। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं कि इम्पोर्टेड हुक्मरानों को अवाम का दर्द नहीं, इन्हें अपनी ज़ात की फिक्र है। आलमी मंडी में तेल की कीमतें कम हो रही हैं, लेकिन इन्होंने कमी के बजाय मजीद इजाफा कर दिया है। नाअहल हुक्मरानों की वजह से मुल्क में गरीब अवाम खुदकुशियों पर मजबूर है। पीपल्स पार्टी और नून लीग समेत सब के नज़रियात मुख्तलिफ हैं, लेकिन इमरान खान के खौफ से ये सब इकट्ठे हुए हैं। अगले इलेक्शन में इनका ये गैर फितरी इत्तेहाद अपने अंजाम को पहुँचेगा। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे पर फवाद चौधरी का हुकूमत पर तनकीदी वार। हुकूमत की तरफ से तेल की कीमत में इजाफा कोई अनहोनी बात नहीं। ये हुकूमत पाकिस्तान के अवाम को जब जवाब दे ही नहीं, तो इनसे ये तवक्को रखना कि वो फैसला साजी में अवाम का मफाद सामने रखेंगे खाम ख्याली होगी। फवाद चौधरी का ट्वीट। कहते हैं कि हमारी असल जद्दोजहद अवाम को मुक़्तदर आला बनाने की है। हकीकी आज़ादी होगी तो अब फंडिंग केस में 3 रुकनी लार्जर बेंच तश्कील दे दिया। कायम मकाम चीफ जस्टिस आमिर फारूक, जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब और जस्टिस बाबर सत्तार लार्जर बेंच का हिस्सा होंगे। केस के फैसले के खिलाफ अपीलों पर समाअत कल होगी। इलेक्शन कमीशन के फैसले के खिलाफ PTI की दरख्वास्त पर समाअत में वकील अनवर मंसूर ने सदा की कि इलेक्शन कमीशन को PTI के खिलाफ किसी भी कार्रवाई से रोका जाए।
الیکشن کمیشن میں قافلی گنٹرا پارٹی انتخابات کیس کی سماعت، کامل الیاغا، چودھری سالک اور چودھری شافی الیکشن کمیشن میں پیش۔ پرویز الہی کے وکیل نے الیکشن کمیشن کے دائرہ اختیار کو ہی چیلنج کر دیا۔ چودھری شافی کہتے ہیں کہ ہمیں 18 تاریخ دی گئی ہے، ہم اس کا جواب دیں گے۔ کورٹ نے واضح کیا ہے کہ جب تک فیصلہ نہیں ہوتا چودھری شجاعت صدر رہیں گے۔ شہباز گل کے خلاف بغاوت پر اکسانے کے کیس میں اہم پیش رفت۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے شہباز گل کے دوبارہ سے جسمانی ریمانڈ کی نظر ثانی درخواست کو قابل سماعت قرار دیتے ہوئے سیشن جج کو دوبارہ سے سننے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے شہباز گل کے وکلاء کو سیاسی بات کرنے سے روک دیا۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ اس کیس میں سیاسی نہیں قانونی دلائل دیں۔ کسی ملزم کو جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کرنا سنجیدہ معاملہ ہے۔ نہ صرف یہ کہ شہباز گل کسی کی مجال نہیں کہ جیل کے اندر موجود کسی بھی قیدی کو کوئی انگلی بھی لگا لے، اگر کوئی لگائے گا تو میں ڈائریکٹ اس کے خلاف ایکشن لوں گا۔ 50,000 قیدیوں میں کسی پہ اگر تشدد ہوگا تو میں بالکل اس آفیسر کو میں نہیں چھوڑوں گا، سپرنٹینڈنٹ کو، اور جو ڈی آئی جیز ہوں گے دل بی ٹیکن ٹو ٹاسک۔ وزیر داخلہ پنجاب ہاشم ڈوگر کہتے ہیں شہباز گل سے ملاقات ہوئی، وہ بالکل ٹھیک ہیں، عمران خان سے مل کر انہیں شہباز گل کی صحت سے متعلق بتاؤں گا، 1-2 دن میں شہباز گل رہا ہو جائیں گے۔ شہباز گل سمیت کسی قیدی کو جیل میں کوئی انگلی نہیں لگا سکتا، کسی قیدی پر تشدد ہوا تو افسران کو نہیں چھوڑا جائے گا۔ پنجاب کی جیلوں میں 50,000 کے قریب قیدی موجود ہیں۔ مسلم لیگ نون نے حمزہ شہباز کو دوبارہ پنجاب اسمبلی قائد حزب اختلاف لانے کا فیصلہ کر لیا۔ ذرائع کے مطابق پنجاب اسمبلی میں حمزہ شہباز کا نام پیش کیا گیا۔ نون لیگ پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن کی اکثریتی جماعت ہے۔ اتحادی بھی حمزہ شہباز کے نام پر رضامند ہو گئے۔ حمزہ شہباز کا رواں ہفتے لندن سے لاہور واپسی کا امکان ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کا سعودی عرب میں مقیم اوورسیز پاکستانیوں کے استقبالیہ تقریب میں شرکت، بولے کہ اوورسیز پاکستانیوں کی بہتری کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ عام انتخابات میں نواز شریف انتخابی مہم کی قیادت کریں گے۔ اتحادی حکومت نے پاکستان کو دیوالیہ ہونے سے بچایا، ملکی مفاد میں سخت ترین فیصلے کیے، عوام پر بوجھ اسی وجہ سے پڑا، مشکل وقت گزر گیا، پاکستان اب معاشی اور سیاسی استحکام کی طرف گامزن ہے۔ بلاول بھٹو کی پیپلز پارٹی پنجاب کے صوبائی ڈویژنل اور ذیلی ونگز کے عہدیداران کے عشائیے میں شرکت، راجہ پرویز اشرف بھی شریک ہوئے۔ سیاسی صورتحال پر بات چیت، بلاول بھٹو کو پنجاب کے مختلف انتخابی حلقوں کی صورتحال سے آگاہ کیا گیا، صوبے میں تنظیموں کی صورتحال پر بھی گفتگو کی گئی۔ پنجاب کے اندر کم از کم ان ہزاروں فیملیز، لاکھوں فیملیز کے جو پرائیویٹ سطح کے اوپر سودی جناب مافیا کے جناب شکنجے میں کسے ہوئے ہیں، ان سے انشاءاللہ ان کو جو ہے وہ نجات ملے گی۔ فیاض الحسن چوہان کہتے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کی قیادت میں تاریخ ساز بل پاس ہوا ہے، جو سودی کاروبار کرے گا اس کو 10 سال کی سزا ہوگی۔ سودی نظام سے نکالنے کے لیے پنجاب پولیس مددگار ہوگی، عوام کی بہتری کے لیے قانون سازی کریں گے تو گورنر پنجاب میں رکاوٹ نہیں بننا۔ اقتدار میں آنے کے بعد اینٹی وکٹمائزیشن کمیٹی بنا دی، انتقام نہیں لیں گے، قانون کے دائرے میں احتساب ہوگا۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے شیخ احمد الملک المختوم کے جنرل کونسل صبور کرامت کی قیادت میں وفد کی ملاقات، وفد کا پلازما فریکشنائزیشن اور صحت کے شعبے کی ڈیجیٹلائزیشن میں سرمایہ کاری میں اظہار دلچسپی۔ شہباز شریف نے کہا کہ پاکستان میں صحت کے شعبے میں تعاون میں دلچسپی مشکور ہیں۔ متحدہ عرب امارات نے ہمیشہ مشکل وقت میں پاکستان کی مدد کی ہے۔
आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के लिए ऑर्डर ऑफ द यूनियन अवार्ड। मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को ऑर्डर ऑफ द यूनियन मेडल से नवाज दिया गया। सदर यूएई शेख मोहम्मद बिन जैद अल नहयान ने आर्मी चीफ को अवार्ड पेश किया। ऑर्डर ऑफ द यूनियन अवार्ड दोस्त ममालिक के सीनियर हुकाम को दिया जाने वाला यूएई का दूसरा सबसे बड़ा एहसास है। सरबराह पाक फज़ाइया एयर चीफ मार्शल ज़हीर बाबर सिद्धू से अमरीकी सफ़ीर डोनाल्ड बलून की मुलाकात। इलाकाई सलामती की सूरत हाल और दो तरफा दिफाई ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल। तरबियत ऑपरेशनल शोबों में फ़ौजी ताल्लुकात मज़ीद बेहतर बनाने पर इत्तेफाक। डोनाल्ड बलूम ने कहा कि हालिया बरसों में पाक फज़ाइया की खुद इन्हिसारी के मैदान में गैर मामूली तरक्की काबिल तारीफ़ है। इलाकाई अमन के फ़रोग़ में पाकिस्तान की कोशिशों को सराहते हैं।